गले में डाल लिया ये सोच के कि मुहर्रम में तो पहना नहीं जाएगा, और तीन जोड़ी रखे हुए हैं वो नहीं पहने गए हैं। मैं क्या कह रहा हूँ, सिले में हमारे लिए है मगर हमारे नहीं है, हमारे वो है जो हमने पहन लिए हैं। इस यूसुफ ने वो लिबास दिया जो पहन चुके थे। वो रखा हुआ लिबास नहीं दिया, ये हाजा के मानी यही है, उतार के अपना पहरान दिया। इस अबू बे कमीसी हाजा, मेरी इस कमीज को ले जाओ, मेरी इस कमीज को, कमीज अरबी है, कमीज अरबी है, तकमीज जबरदस्ती कमीज पहनना, खिस्तान के कमीज को पहनना तकमीज है। अमीरुल मोमिनीन ने भी इस लफ्ज को इस्तेमाल किया है खुतबा शख्सिया के अंदर, लकद तकम्मसह इब्न अबी कहाफा, खुदा की कसम अबू कहाफा के बेटे ने खिलाफत की कमीज को जबरदस्ती पहन लिया। ये बहुत तशीद तलब जुमला है। फिर कभी जिंदगी में खैर, कभी इस अबू पे कमीज ही हाजा, चलिए कमीज को ले जाएंगे आपकी, होगा क्या, कहीं इस अबू पे कमीज ही हाजा फलकू हो अला वजह अभी याते वसीरा, तुम मेरी कमीज को ले जाओ और इस कमीज को ले जाके मेरे बाबा के चेहरे पे डाल देना, मेरे बाबा अभी ना हो जाएंगे, मेरे बाबा के आंखों की रोशनी पलट आएगी। अरे कमीसी हाजा, मेरी इस कमीज को ले जाओ, फलकू हो अला वजह अभी, और इस कमीज को मेरे बाबा के चेहरे पर डाल लेना, जब चेहरे पर डालोगे ये अते बसीरा तो वो बीना हो जाएंगे, आंखें रोशन हो जाएंगी। नाबीना हो गए ना, ये नाबीना हो गए तो वो बीना हो जाएंगे। चलिए साहब, अब सवाल बड़ा यह है कि क्या ये कमीज कोई हॉस्पिटल है? वाह वाह, ये आई हॉस्पिटल तो नहीं है, इसमें कोई मेडिसिन तो है नहीं, या है कोई मेडिसिन? नहीं। मगर उन्होंने कहा कि इसे ले जाओ अब बाप के चेहरे पर डाल लेना, वो बीना हो जाएंगे। बात सिर्फ इतनी है कि नबी के जिस्म से मस हो गया है, खुलूस से नबी ने पहन लिया है, मस हो जाना कमाल नहीं है। अरे मैं क्या कह रहा, हर मस हो जाने वाले में मौजूदा नहीं आता, जो खुलूस हो उसमें मौजूदा आता है। अगर ये कमीज जो थी ये कहाँ की होगी, ये जो मिस्र के बाजार में कपड़ा बिकता उसी की बनी होगी, कपड़े की थी ना, कपड़ा बनाने वाला हो जनाब यूसुफ ने तो बनाया नहीं होगा, मगर इसमें यह सिफत आ गई, इसमें यह सिफत आ गई। और उन्होंने कहा कि अबू बे कमीसी हाजा, मेरी कमीज को ले जाओ, इस कमीज को ले जाओ और मेरे बाप के चेहरे पर डालना, वो बीना हो जाएंगे। तवज्जो है ना, वो बीना हो जाएंगे, यानी नबी से मंसूब चीज में मौजजा हो सकता है। इसे तय कर दिया कुरान ने कि नबी से जो चीज मस हो जाए या मंसूब हो जाए तो उसमें वो मौजजा दिखा सकती है, उसमें मौजजा हो सकता है। ये बात तय हो गई। अब कोई ये ना कहे कि इस अलम से कैसे मौजजा हो जाएगा, इस ताबूत से कैसे मौजजा हो जाएगा, इस जरी से कैसे मौजजा हो जाएगा, इस चादर से कैसे मौजजा हो जाएगा, अलम के फरेरे से कैसे मौजजा हो जाएगा। फरेरे का कमाल नहीं है, अलम का कमाल है, अलम मौजूद नुमा का है। सलामत तो बड़े मोहम्मद मौजूद नुमा का है, लिहाजा इसमें वो सिफत है, वो सिफत है। इस अबू में कमी सी हाजा फलकू वाला वजह अभी याते बसीरा बयातूनी अहलकुम, अपने अहलो आयाल सब पूरे खानदान को लेके आओ मेरे पास, और इस कुर्ते को ले जाओ, बाप के चेहरे पर डालना, बाबा की बिनाई पलट जाएगी। ये बात कहां हो रही है, मिस्र में।
इरादे यूसुफ के पास हो रही है और ये काफले काफला बना के चले, छोटा सा काफला है, कुर्ता लेके चले, कुर्ता लेके चले जनाबे यूसुफ का। और जैसे मिस्र से जुदा हुए और निकले मिस्र से, वलम्मा फसलतिल ईर, और जैसे ही काफला रवाना हुआ, क्या कर रहा है, कई सौ मील की मसाफत पर है जनाबे याकूब, वलम्मा फसलतिल ईर, और जैसे काफला मिस्र से रवाना हुआ, काला अबूहुम, उनके बाप ने कहा, जनाबे याकूब ने कहा बेटों से, इन्नी ला अजदु रीहा यूसुफा, खुदा की कसम मैं यूसुफ की खुशबू महसूस कर रहा हूं, लौला तुफन्ने दूर बशर्ते कि तुम मुझे सठियारा वाला कहो। अरे नहीं नहीं, अरे सलावत तो बड़ा मोहम्मद है, आमादा है सुनने के लिए, आमादा है ना पढ़े, नहीं तो अभी रोक सकते, इससे भी हमको देर हो जाएगी कुछ थोड़ी सी। तो थोड़ा सा आगे को जाए, सिमट के मेरे पास को आ जाए, जरा से आपको जहमत होगी। देखे मैं जो बात कह रहा हूं ये याद रखने वाली चीज है जनाबे, याकूब मीलों दूर है मिस्र से, कई सौ मील की मसाफत में है, वलम्मा फसलतिल ईर, और जब वहां से मिस्र से काफला रवाना हुआ, फसल के मानिए जुदा होना, वलम्मा फसलतिल ईर, जब जुदा हुआ काफला मिस्र से जुदा हुआ, जुदा होने यानी रवाना हुआ, सबने रवाना तर्जुमा किया तो मैं भी रवाना तर्जुमा कर देता हूं, जब काफला मिस्र से रवाना हुआ, इधर मिस्र से निकला, जनाब याकूब अपने कुछ बेटों के पास वहां बैठे हैं, अपने घर पर पोते हैं, बच्चे हैं, सब पूरी फैमिली के साथ, कुछ असहाब भी रहे होंगे, और वो कहते हैं वहां पर, इन्नी बेशक मैं ला अजदो, वाकई पा रहा हूं, पा रहा हूं, महसूस नहीं कर रहा हूं, अजद पा रहा हूं, इन्नी ला अजदो, वाकई मैं पा रहा हूं, रीहा यूसुफा, यूसुफ की खुशबू को। और उसके बाद एक जुमला और कहा, लौला तुफन्ने दूर बशर्ते कि तुम मुझे सठियाया हुआ ना कहो, यानी यूसुफ जानते थे कि ये इसको पसंद नहीं करेंगे और कहेंगे कि मिस्र से कहां से खुशबू आ सकती है, वो तो मर खप गए तब के, इसीलिए उनको पता है जो वहां है कि वो यूसुफ है, ये तो ये सोच रहे हैं कि वो तो कुएं में गिरा दिया है हमने, हाय हाय छोड़ इन मर्दा फरोशों को, कहां के भाई बेच खाएंगे जो यूसुफ से बरादर हो। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले, अरे मौला अब्बास की शान में शेर औरत कर देते हैं कि भरे संसार में अब्बास जैसा, संसार तो समझते हैं ना है? पूरी दुनिया भरे संसार में अब्बास जैसा मयसर हो तो एक भाई बहुत है, मयसर हो तो एक भाई बहुत है। ये यहां पे बैठे हुए, इन्होंने कहा मुझे खुशबू यूसुफ की महसूस हो रही है, मुझे यूसुफ की। अच्छा कितने लोग बैठे होंगे यहां, दो चार छह तो होंगे। जनाबे याकूब ने फरमाया कि मुझे खुशबू आ रही है यूसुफ की, बाकी बैठने वालों को खुशबू नहीं आई, क्या कह रहे, बाकी बैठने वालों को खुशबू नहीं आई, यानी नबी नबी की खुशबू नबी मिजाज को आती है। अरे हाय नहीं नहीं नहीं, मैं बहुत दूर ले जाऊंगा, नबी की खुशबू नबी मिजाज को आती है, यकीन ना आए तो उम्मे सलमा के घर में आ जाना, या फातिमा जहरा के घर में आ जाना, रसूल चादर ओढ़ के लेटे हुए हैं और जो आता है वो यही कहता है कि मैं बाबा की खुशबू महसूस कर रहा हूं, मैं नाना की खुशबू महसूस कर रहा हूं, मैं भाई की खुशबू महसूस कर रहा हूं, नबू नबूवत मिजाजों को खुशबू आती है। तो बड़े मोहब्बत वाले बाबा,
انی لعدد ریح یوسف میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں جگہ قرآن ہے انکار کی گنجائش نہیں ہے لولا ان تفندو مگر ان کے سمجھ میں نہیں آئے گی اس لیے کہ سب نبی تھوڑی ہیں پاس بیٹھے کیا کہہ رہا ہوں یہ نبی تھوڑی نبی سمجھ رہا ہے نبی کو خوشبو آ رہی ہے ولما فصلت العیر اور جب قافلہ روانہ ہوا مصر سے قال ابوہم تو ان کے باپ نے کہا انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون بشرطے کہ تم کچھ گڑبڑ صبر نہ محسوس کرو تو دیکھو مجھے آج یوسف کی خوشبو آ رہی ہے اب قرآن کہتا ہے فلما ان جاء البشیر القاہ علی وجہہ فارتد بصیرا اور جب قافلہ آیا اور بشیر کہتے ہیں خوشخبری دینے والے کو اور جب خوشخبری دینے والا آیا اور اس آنے والے نے میرے ایک بھائی تھا وہ جس کے پاس کرتا تھا جب وہ خوشخبری دینے والا آیا تو اس نے قمیص کو یعقوب کے پیرہن کو یعقوب کے چہرے پہ ڈالا قرآن نے کہا فرتدہ بصیرہ بس وہ بینا ہو گئے ان کی بینائی پلٹ آئی ان کی بینائی پلٹ آئی ارے علم سے مس ہو کے تو دیکھو بیماریاں خود بخود رخصت ہو جاتی ہیں زحمتیں خود بخود چلی جاتی ہیں مس ہو کے تو دیکھو یہ بھی بدنصیب یہ بھی بھائی یہ بدنصیبی ہے کہ علم سے دور ہے جملہ سنیں گے علم سے دور ہے اسی لیے علم میں ہے نہیں نہیں پہنچے نا جہاں جانا چاہیے اپنے بارے میں کیا کہہ رہا علم سے دور ہے اسی لیے علم میں ہے علم دو طرح سے لکھا جاتا ہے ایک علم ہے عین لام میم اس علم کے معنی ہے جھنڈا نشان علم ایک علم ہے الف لام میم اس علم کے معنی ہے رنج تکلیف علم سے دور ہے اسی لیے علم میں ہے اور علم جاتا ہی نہیں ہے اس لیے کہ علم سے دور ہے علم میں وہ صفت ہے پھریرے کو چوم کے تو دیکھو آنکھوں سے لگا کے دیکھو تمہارے آنکھوں سے لگانے میں دیر ہوگی بینائی کے آنے میں تاخیر نہیں ہوگی فرتدہ بصیرا بس ان کی بینائی پلٹ آئی واپس آ گئی بینائی چہرے پہ ڈالا کس کو ڈالا پیرہن کو یہ پیرہن بازار سے خریدے ہوئے کپڑے کا بنا ہے مگر یوسف سے مس ہو چکا ہے یوسف کی خوشبو اس میں بسی ہوئی ہے یوسف کی خوشبو کو نبی نے وہاں سے محسوس کر لیا اور پاس بیٹھنے والے اس خوشبو کو محسوس نہ کر سکے اور جب آنے والا آیا تو انہیں چہرے پہ ڈالا اور ڈالتے ہی وہ بینا ہو گئے تو اب جناب یعقوب فرماتے ہیں قال اعلم اقول لكم ارے کیا میں نے تم سے پہلے نہیں کہا تھا انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون میں ان باتوں کو زیادہ جانتا ہوں اللہ کی جانب سے جنہیں تم نہیں جانتے صلوات پڑھے محمد والے قرآن میں کہتا ہوں اگر سورہ یوسف کو سمجھ لیا ہے تو آزاداری سمجھ میں آ جائے گی سورہ یوسف کو نہیں سمجھا ہے تو آزاداری سمجھ میں نہیں آ سکتی آزاداری کے جملہ مراسم سورہ یوسف میں موجود ہیں رونے سے لے کے ہر چیز ہر میں نے ایک بزرگ عالم سے میں نے کہا کہ اس میں آزاداری اور جو سورہ یوسف کہنے لگے رئیس میاں ہم کنویں تک تو آ گئے اور کہاں جاؤ گے تمہارے کہا سرکار میں جب مضمون لکھ دوں گا تو آپ کے یہاں بھیج دوں گا اس لیے کہ ہم تو یہ بھی کام کرتی ہیں لیکن اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے دروازے آل محمد کے بھکاری ہیں طالب علم ہیں طلب علم میں کوشا رہتے ہیں خدا کچھ نہ کچھ دیتا ہی رہتا ہے اتنا دیتا ہے کہ ہماری اوقات سے سوا دے دیتا ہے سلامات پڑھا محمد انی لعدد ریح یوسف میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں
ہر آدمی کو خوشبو نہیں محسوس ہوتی. مخالفین ازائن باتوں کو سمجھ ہی نہیں سکتے. آزاد آری کے مخالف ان باتوں کو سمجھ نہیں سکتے کہاں سے آتی ہے خوشبو. علم کے پٹکے میں کیا ہوتا ہے, علم کے پنجے میں کیا خصوصیت ہے, یہ تابوت کی چادر میں کیا ہے, یہ مخالف آزاد کو سمجھ میں نہیں آتی. جو آزادار ہوتے ہیں انہی کے سمجھ میں آتا ہے کہ ان سے کیا مل جاتا ہے. یہ پنجہ علم میں نہیں ہے, یہ اعلان مستقل ہے. علم میں پنجہ ہے, پنجہ اعلان ہے. جنگوں تک, کربلا تک بھی علم میں پنجہ نہیں تھا. بغیر پنجے کے علم ہوتا تھا؟ کربلا تک بھی علم میں کہیں پنجہ نہیں تھا. کربلا کے بعد علم پہ پنجہ آ گیا. یہ پنجہ کیوں آیا؟ کہا یہ پنجہ علامت ہے کہ حسین کا ہاتھ بلند رہا ہے, حسین کا ہاتھ بلند رہا ہے. حسین کا ہاتھ کبھی جھکا نہیں ہے, حسین نے کبھی کسی کی بیعت نہیں کی ہے. سردار نداد دست در دست یزید حقا کے بنا الہ الا حسین, بنا الہ الا حسین. کربلا میں جن افراد کو لے کے آئے تھے ان سب میں حسین کا دل دھڑکتا تھا, چاہے وہ ننی سی بچی ہو, چاہے وہ ننا سا بچہ ہو. ورنہ آپ تصور کریں کہ قافلہ چلتے چل رہا ہے, چلتے ہوئے قافلے کے بچے کے کان میں حسین نے کچھ کہا ہے. کوئی تاریخ بتاتی نہیں ہے کہ بچے کے کان میں کیا کہا تھا, مگر حسین نے بچے کے کان میں کچھ کہا. کسی نے نہیں لکھا کہ کیا کہا,